बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे, मज़े कर रहे होंगे। इतवार का दिन है, अपनी ज़िंदगी को एंजॉय किया करें। देखें, जो भी टेंशन्स हैं पाकिस्तान में कमाई की, जो अर्निंग की, जो अपने एसेट्स को बढ़ाने की, ये परेशानियां अभी इतनी जल्दी दूर होने वाली नहीं हैं। फिर भी अल्लाह पे जो है वो तवक्कल सबसे अहम चीज़ है। आज मैं आपको एक छोटी सी बात बताऊंगा। शायद हो सकता है इस पे भी ऐसे ऐसे अजीब किस्म के लोग हैं जो कमेंट करें, लेकिन बड़ी बड़ी अजीब बातें करने वाले लोग हर जगह मौजूद हैं। उनकी कोई फ़िक्र नहीं मुझे। ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स को होल्ड कर दूंगा, यानी कि सॉरी, उनको डिसेबल कर दूंगा। लेकिन बताना ज़रूरी है, अल्लाह पे तवक्कल सबसे पहले। जैसा सोचेंगे वैसा पाएंगे, जैसा गुमान वैसा नतीजा। अस्तगफार का विर्द सबसे ज़्यादा करें। अल्लाह ना करे कि कभी आप किसी भी मुश्किल का शिकार हों। तो ये हफ्ता जो गुज़रा वो बहुत ही खौफनाक गुज़रा। खौफनाक से मुराद ये नहीं है, अल्लाह ना करे, कि इसमें बहुत सारे लोगों को नुकसान हुआ भी होगा। लेकिन गोल्ड रेट ने बड़ी तेज़ी से ऊपर गया। तकरीबन अगर एवरेज निकाली जाए तो $15 फ़ी डे, यानी पर डे, ये बड़ा है। 2000 से समझिए शुरू हुआ मंडे को, और 2075 तक चला गया था। अभी 2071 पर है, यानी पर डे इसने $10 का तो जंप लगाया ही लगाया है रोज़ाना के हिसाब से। अब होना क्या है? अभी जो जितनी भी ज़्यादातर लोग, उनकी राय के मुताबिक सोने ने बढ़ना है, यानी गोल्ड इंटरनेशनल मार्केट में 2100 को टच करना ही करना है। यानी 2100 तक पहुंचेगा तो उसके बाद 2130 को भी टच करेगा। ये तमाम जितने भी मेरे जानने वाले हैं, उनकी प्रिडिक्शन ये है कि ऐसा पॉसिबल है। अच्छा, ये पॉसिबल का लफ्ज़ क्या चीज़ है? ऐसा श्योर क्यों नहीं है? ऐसा हम बिल्कुल फर्मली क्यों नहीं बताते, पक्का क्यों नहीं बताते? वजह यह है कि गोल्ड के बारे में प्रिडिक्शन देना कोई लाला जी का घर नहीं है, बड़ा मुश्किल होता है। जो रिपोर्ट्स, जो न्यूज़, जो फंडामेंटल्स होते हैं, जो हालात होते हैं, उनके तहत एक जो वीडियो मेकर है या आपका कोई ऐसा साथी जो कि बताता है, उनकी बुनियाद पर, वो बुनियाद बहरहाल सही होनी चाहिए। वो वाकई बंदा जो है वो उसको सही लॉजिकल बुनियाद बना रहा हो, तब वो बात हम 70 to 80% हम कहते हैं कि ऐसा हो जाएगा। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता तो इसमें उस शख्स का कोई कसूर नहीं होता, क्योंकि उसने तो एक अपना एक तज्जिया दिया होता है और प्रिडिक्शन भी दी होती है। प्रिडिक्शन का मतलब ये नहीं है कि वो 100% हो गई, ये पत्थर पर लकीर हो गई। तो 2130 तक जाने का इसका इम्कान है। हफ्ते के शुरू में इसके अंदर बुलिश ट्रेंड ही रहेगा, यानी कि ऊपर तक जाने का इसका इम्कान है। अगर आप रेजिस्टेंस की बात करें तो ये सबसे पहले 2085, 95, 2105 और फिर 2130, ये इसकी रेजिस्टेंसेस हैं जो कि मैंने अखज़ की हैं, निकाली हैं, समझी हैं। और अगर आप इसकी सपोर्ट देखें तो वो 2025 सपोर्ट इस हफ्ते की 2025 है। अब 2085 मैंने क्यों किया, 85, 95 इस तरह, ये क्यों है? ये इसलिए है कि गोल्ड नीचे भी जा सकता है। बहुत बड़ी जंप है, बहुत बड़ी जंप है, और इस जंप की जो प्रॉफिट टेकिंग है वो इसको नीचे भी ला सकती है। लिहाजा इसका ये इम्कान सिर्फ नहीं है
کہ یہ صرف سیڑھیاں چڑھتا چلا جائے گا، اس کو نیچے اوپر دونوں جگہ پہ یہ موومنٹ کر سکتا ہے۔ کوئی بھی خبر کسی بھی وقت ایک عذاب بن کر بھی آ سکتی ہوتی ہے۔ اس لیے جو لوگ ان خوابوں میں بھی چلے گئے ہیں کہ 2,30,000 تک آ جائے گا، تو ان کے خواب سچے بھی ثابت ہو سکتے ہیں لیکن ٹوٹ بھی سکتے ہیں۔ اس لیے ان چیزوں کو اپنے ذہن میں زیادہ زور سے بٹھانا نہیں ہے۔ اپنے میں نے کہا نا، توکل اور پھر ہمت، یعنی آپ نے انویسٹمنٹ کی ہے، آپ نے کوئی ایسی بات نہیں ہے اس کے اندر، اور آپ کو اس کا صلہ اللہ تعالیٰ ہی دے گا، اس کے علاوہ اور کوئی ہستی ہے ہی نہیں۔ ابھی ہم جو گولڈ کی جو نیکسٹ ہفتے کی موومنٹ ہے اس کے بارے میں بات کر رہے تھے، تو گولڈ نے جو کام کرنا ہے وہ ایکچولی پیر کو آپ کو اس کا پتہ چلے گا کہ سوموار کو کہ وہ کس طرف جا رہا ہے، اور جمعے کو بہت امپورٹنٹ ڈیٹاز ہیں جن پر ہم رات کو بات کریں گے کہ اس کے اندر کیا ہو سکتا ہے۔ تو بہت امپورٹنٹ ڈیٹا ہے جمعے کا۔ جمعے کو اصل کہانی جو ہے وہ، یعنی جمعے کو تو لازمی طور پہ جمعے کی رات کو کلوزنگ بھی ہوتی ہے ویکلی، تو اس دن بہت امپورٹنٹ ڈیٹا ہے اور اس دن زیادہ ہی کوشیس رہنا ہے۔ ٹیوزڈے کو بھی ٹھیک تھوڑا سا امپورٹنٹ ڈیٹا میری نظر میں موجود ہے، تو اس لیے ان امپورٹنٹ ڈیٹاز پہ بھی بہت زیادہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ گولڈ کی موومنٹ کس طرف اور کہاں جاتی ہے۔ آپ کا جو جتنے بھی لوگ ہیں جو پھنسے ہوئے ہیں، ان کے نکلنے کا بہرحال چانس موجود ہے، ضرور نکل جائیں۔ میری بھی دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کے جو پیسے ہیں جو نقصان ہے وہ اس میں کمی فرمائے اور ان کا نقصان کو ختم ہو جائے۔ اچھا، اب ہمارے پاس جو واٹس ایپ گروپ ہے وہ اس لیے ہے کہ ہم سگنل دیتے ہیں۔ سگنل کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہم نے شیورٹی دے دی کہ آپ یہاں سے خریدیں۔ دیکھیں، سگنل کا مطلب ہوتا ہے گائیڈ لائن، ٹھیک ہے، اور گائیڈ لائن کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ، یہ گائیڈ لائن ہے، آپ اپنے طور پر اپنے آپ کو بھی پریپیئر کر کے مارکیٹ کی موومنٹ دیکھتے ہوئے، مارکیٹ کی موومنٹ جو نہیں دیکھ رہا اور اس نے ایک آپ کا دیکھ لیا ٹی آر جو شیئر ہوا ہے وہ آپ نے دیکھ لیا اور کہا بھائی او ٹھیک ہے میں اس پہ لے لوں گا، آپ نے آرڈر پلیس کیا اور سو گئے یا چلے گئے یا اپنے کاموں میں ہو گئے، کیا پتہ مارکیٹ کی موومنٹ جو ہے وہ اینٹی ٹی آر چلے، ٹھیک ہے، تو وہ جو ہے آپ کا خطرناک ہو جائے گا۔ آپ کا ٹی ایز میں ٹی آر بولے جا رہا ہوں، تو اس میں آپ کا جو ہے وہ خطرناک معاملات ہو جاتے ہیں۔ آپ جو ہے جتنا بھی زیادہ سمجھدار ہوں آپ نقصان میں چلے جاتے ہیں۔ واٹس ایپ گروپ کا نمبر آپ کو دیا ہوا ہے، پیڈ گروپ ہے۔ یہ بار بار مجھ سے اب لوگ پوچھنے لگے ہیں کہ یہ تو فری تھا، یقیناً فری تھا، فری کا ہی پروگرام تھا، نہیں بن سکا۔ کیوں نہیں بن سکا؟ وہ وجوہات میں نے بہت دفعہ دے دی ہیں، اب نہیں دینا چاہتا ہوں۔ اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔